इसके बाद सूरह मुल्क वाक़ हुई है और ये यहाँ से 29वें पारे का आगाज़ हो जाता है और ये मक्की सूरत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसमें अपनी कुदरत का जिक्र किया, अपनी निशानियों का तज़किरा किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था रात को सोने से पहले से पढ़ा करते थे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बाबरकत है वो ज़ात के हाथ में है तमाम बादशाही, व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और हर चीज़ पर खूब कादिर है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, वो कि जिसने पैदा किया मौत और ज़िंदगी को, लियब्लुवकुम ताकि तुम्हें आजमाए, अय्युकुम अहसनु अमला, तुम में से अच्छा अमल करने वाला कौन है। यह है मकसद ज़िंदगी बनाने का, इस सिलसिले मौत व हयात को जारी करने का कि आजमाइश हो जाए इंसान की, बरहक इसकी आजमाइश की गई। वह हुवल अज़ीज़ुल गफ़ूर, वो बड़ा ज़बरदस्त खूब बख्शने वाला है। अल्लज़ी खलक़ सबअ समावात, वो अल्लाह की जिसने पैदा किए आसमान 7 दर्जात में, तिबाका ऊपर नीचे, एक के बाद दूसरा उसके ऊपर दूसरा। मा तरा फ़ी ख़ल्क़िर रहमानि मिन तफ़ावुत, नहीं देखेंगे आप कोई फ़र्क अल्लाह रहमान की तख्लीक में। फरजिल बसर, जरा फिर लौटाओ निगाह को, हल तरा मिन फतूर, क्या देखते हो कोई शिगाफ इसमें कोई रखना। सुमर जेल बसरा, फिर जरा लौटाओ निगाहों को, कररतैन दूसरी मरतबा, यनक़लिब इलैकल बसरु खासियन, ये आपके पास वापस लौट आएगी बगैर किसी नुकसान को देखे हुए, बगैर किसी शिगाफ को देखे। खासियन यानी खायब व खासिर, वह हुआ हसीर, और इस हाल में कि वो थकी मांदी होगी यानी उसको कुछ हाथ नहीं आएगा। अल्लाह की तख्लीक में कोई रखना नहीं। वलक़द ज़य्यना समा दुनिया बिमसाबिह, और हमने मुज़य्यन कर दिया आसमान दुनिया को चिरागों से। वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन, और हमने बनाया इन चिरागों यानी इन सितारों को शैतानों को भगाने का जरिया, इनको भगाने के लिए शहाब साकिब मारा जाता है। वअतदना लहुम अज़ाब अस्सईर, और हमने तैयार किया शैतानों के लिए भड़कती हुई आग का अजाब। वलिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम अज़ाबु जहन्नम, और उन लोगों के लिए जिन्होंने अपने रब से कुफ्र किया जहन्नम का अजाब है। वबिअसल मसीर, और बुरा ठिकाना है। इज़ा उल्क़ू फ़ीहा, और जब वो डाले जाएंगे उस जहन्नम में, समिअू लहा शहीक़ा, तो सुनेंगे उसके धाड़ने को, जहन्नम की आवाज़ों को सुनते हैं। वहिय तफूर, जब वो जोश मार रही होगी। तकादु तमय्यज़ु, करीब होगा कि वो फट पड़ेगी। मिनल गैज़, अपने ही गैज़ व गज़ब से। कुल्लमा उल्क़िया फ़ीहा फ़ौजुन, हर मरतबा जब उस जहन्नम में एक गिरोह को दाखिल किया जाएगा। सालहुम खज़नतुहा, तो पूछेंगे उसके दारोगा उससे, अलम यातिकुम नज़ीर, नहीं आए थे क्या तुम्हारे पास डर सुनाने वाले। क़ालू बला, तो वो लोग कहेंगे क्यों नहीं। क़द जाअना नज़ीरुन, आए थे हमारे पास डर सुनाने वाले। फ़कज़्ज़बना, तो हमने इनकार किया। वक़ुलना, और हमने कहा, मा नज़्ज़लल्लाहु मिन शै, अल्लाह ने तो कुछ नाजिल न किया। इन अंतुम इल्ला फ़ी ज़लालिन कबीर, तुम नहीं हो मगर बहुत बड़ी गुमराही में। वक़ालू, और वो कहेंगे, लौ कुन्ना नस्मउ औ नाक़िल, अगर हम होते सुनने वाले और अक्ल से काम लेने वाले, यानी नसीहत अक्स करते। मा कुन्ना फ़ी अस्हाबिस सईर, तो न होते आज हम दोज़खियों में से। फ़अतरफ़ू बिज़ंबिहिम, तो उस दिन एतराफ़ कर लेंगे अपने गुनाह अपने जुर्म का। फ़सुहक़न लिअस्हाबिस सईर, चुनाचे दूरी है दोज़ख वालों के लिए, अब तो मौका नहीं तौबा का। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, बेशक वो लोग जो डरते हैं अपने रब से बिन देखे यानी आज दुनिया में। लहुम मग़फ़िरतुन, उनके लिए मग़फ़िरत है। व अज्रुन कबीर, और बड़े अजर का वादा है। वअस्सिर्रू क़ौलकुम अव इजहरू बिही, चाहो तो तुम छुपाकर कहो अपनी बात को, या ये कि उसे बुलंद आवाज से कह दो। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, बेशक अल्लाह जानने वाला है सीनों के राजों को। यानी अल्लाह के लिए बुलंद आवाज और पस्त आवाज बराबर है। अला यालमु, के नहीं जानता वो, मन खलक, जिसको उसने पैदा किया, यानी अल्लाह ने इंसान को तख्लीक किया, क्या वो इंसान से वाकिफ नहीं, उसके अहवाल से वाकिफ नहीं, उसके ख्यालात से वाकिफ नहीं, उसकी ज़रूरियात से वाकिफ नहीं, बल्कि वो तो वाकिफ है। वहुवल लतीफ़ुल ख़बीर, वो नहायत बारीक बीन और खूब खबरदार है। हुवल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ ज़लूला, वही अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को नरम बना दिया, यानी इस काबिल बना दिया कि तुम इस पर चल सकते हो, मुसख्खर कर दिया। फमशू फ़ी मनाकिबिहा, तो चलो इसके रास्तों में। वकुलू मिन रिज़्क़िही, और खाओ अल्लाह के दिए हुए रिज़्क़ में से। व इलैहि नुशूर, और उसी की तरफ तुम सब उठाए जाओगे, यानी कब्रों से बरामद किए जाओगे। आमिन तुम, ए इंसान, क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए, मन फिस समा, कि वो जो आसमान वाला है यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अन यख़सिफ़ बिकुमुल अर्ज़, कि वो ज़मीन में धंसा दे तुम्हें। फ़इज़ा हिय तमूर, इस हाल में कि ज़मीन तेज़ी से हरकत कर रही होगी। अब अमिन तुम, यानी ज़लज़ला आए और तुम्हें ज़मीन में बंद कर दे उस ज़लज़ले के शिगाफ में अल्लाह। आमिन तुम, या तुम बेखौफ हो गए, मन फिस समा, आसमान वाले अल्लाह से, अन युरसिला अलैकुम हासिबा, कि वो भेज दे तुम्हारे ऊपर एक ऐसी आंधी जिसमें पत्थर भी हों। फ़सतअलमून कैफ़ नज़ीर, फिर तुम अनक़रीब जान लोगे कैसा था मेरा डराना। वलक़द कज़्ज़बल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, और तहक़ीक़ तकज़ीब की उन लोगों ने जो इनसे पहले हो गुजरे। फ़कैफ़ कान नकीर, तो देखो फिर मेरा कैसा अज़ाब था। अवलम यरौ इला तैरि फ़ौक़हुम, क्या नहीं देखा इन्होंने परिंदे को अपने ऊपर उड़ता हुआ। सवाफ़ात,
کہ وہ پھیلائے ہوئے اپنے پروں کو، ویقبضن اور وہ سمیٹے ہوئے اپنے پروں کو، ما یمسکہن الا الرحمن کون ہے جو تھامتا ہے ان کو، ان پرندوں کو، کون ہے جو انہیں سکھاتا ہے اڑنا سوائے اللہ رحمان کے، انہ بکل شیء بصیر بے شک وہ ہر چیز کو خوب دیکھنے والا ہے، امن ھذا الذی ہوا جند لکم کیا بھلا کوئی ہے ایسا جو تمہارا لشکر قرار پائے، یعنی اللہ کے بالمقابل، ینصرکم من دون الرحمن جو تمہاری مدد کو آئے اللہ رحمان کے بالمقابل، ان الکافرون الا فی غرور یہ کافر تو دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، امن ھذا الذی یرزقکم کون ہے وہ، کون ہے ایسا طاقتور جو تمہیں رزق دے دے، ان امسک رزقا اگر اللہ سبحانہ و تعالی ہی رحمان ہی تم سے اپنا رزق روک لے، بل لجوا فی عتو بلکہ یہ اڑے ہوئے ہیں سرکشی میں، و نفور اور حق سے گریز کرنے میں، افمن یمشی مکبا علی وجہہ اہدی تو بتاؤ ذرا کیا وہ جو اوندھا چلتا ہو زمین پر، یعنی اپنے چہرے کو اس نے زمین سے لگایا ہوا ہے اور وہ اوندھے منہ چلتا ہے زمین پر، مراد یہ ہے کافر جس کے سامنے کوئی مقصد حیات نہیں ہے، اہدا کیا وہ زیادہ ہدایت والا ہے، اما یمشی سویا علی صراط مستقیم یا وہ جو سیدھا کھڑے ہو کر چلتا ہے صراط مستقیم پر، یعنی انسانوں کی چال چلنے والا ہے، بتایا کہ جیسے کافر کی مثال زمین پر رینگنے والے کیڑے مکوڑوں کی مانند ہے، ان کے سامنے نہ زندگی کا کوئی مقصد نہ آخرت ان کے سامنے، اور مسلمان وہ انسان کے شرف کا حامل، انسانی شرف کا حامل ہے کہ پورے چہرے کے ساتھ قد کے ساتھ کھڑا ہو کر راستہ دیکھتا ہے، جو آگے دیکھتا ہو اسی راستہ نظر آتا ہے، تو جو ہدایت چاہتا ہو اللہ اسے صراط مستقیم کی ہدایت دیتے ہیں، اور اہل ایمان اس طرح سے شرف کے حامل ہوتے ہیں۔ قل کہہ دیجیے هو الذی انشأکم وہی اللہ جس نے تمہیں پیدا کیا، وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ اور بنا دیے تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل، قلیلا ما تشکرون مگر تم بہت ہی تھوڑا اس کا شکر کرتے ہو، مراد یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے دیے تھے وہ کام کم کرتے ہو، ادھر ادھر کی باتیں بہت سنتے ہو، بہت کچھ دیکھتے ہو اور خیالات تمہارے دل میں آتے ہیں، مگر جس سے نصیحت حاصل کرنا تھا وہ استعمال تم نے کم کیا۔ قل هو الذی ذرأکم فی الارض کہہ دیجئے وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں پھیلا دیا، یعنی تمہیں یہاں پر تمہاری نسل کو عام کیا، وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ اور اسی کی طرف تم سب اکٹھے کیے جاؤ گے، وَيَقُولُونَ مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ پھر وہ کافر کہتے ہیں کب ہوگا وہ وعدے کا وقت، یعنی قیامت کب آئے گی، ان کنتم صادقین بتاؤ اگر تم سچے ہو، قل کہہ دیجئے انما العلم عند اللہ اس کا قیامت کے آنے کا علم تو اللہ ہی کے پاس ہے، وَإِنَّمَا أَنَا نَذِيرٌ مُّبِينٌ اور بے شک میں تو ڈر سنانے والا ہوں واضح، فَلَمَّا رَأَوْهُ اور جب وہ دیکھ لیں گے یعنی عذاب کو یا قیامت کو، زُلْفَةً کہ وہ قریب ہے بالکل، سِیئَتْ وُجُوهُ الَّذِينَ كَفَرُوا تو بالکل بگڑ جائیں گے چہرے ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا تھا، اب ان کے لیے کوئی خوشی کا موقع نہ ہوگا بلکہ ان کے چہروں پر نحوست چھائی ہوگی، وقیلا اور کہا جائے گا ھذا الذی کنتم بہ تدعون یہ ہے وہ جس کی تم جلدی کیا کرتے تھے دنیا میں، جس کو تم مانگتے تھے پہلے، قل کہہ دیجئے ارائیتم ذرا یہ بتاؤ ان اہلکنی اللہ اگر اللہ مجھے ہلاک کر دے، ومن معی اور ان سب کو جو میرے ساتھ ہیں، او رحمنا یا یہ کہ وہ رحم فرمائے ہم پر، فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم تو کون ہے جو کافروں کو بچائے گا دردناک عذاب سے، ہمارا تو اللہ سبحانہ و تعالی حامی و ناصر ہے، تمہارا کیا ہوگا، قل هو الرحمن آمنا بہ کہہ دیجئے کہ وہی اللہ ہے رحمان مہربان جس پر ہم ایمان لائے، وعلیہ توکلنا اور اسی پر ہم نے توکل کیا، فستعلمون تو ان قریب تم جان جاؤ گے من ہوا فی ضلال مبین کون ہے جو سری گمراہی میں پڑا ہوا ہے، قل ارائیتم ذرا کہیے ان سے مجھے خبردار کرو، مجھے بتاؤ اس بارے میں، ان اصبح ماؤکم غورا یہ جو پانی تم استعمال کرتے ہو سطح زمین پر اس کو اللہ سبحانہ و تعالی ایسا کر دے کہ زمین کہ بالکل اندر چلا جائے، گہرائیوں میں چلا جائے، فمن یاتیکم بماء معین کون ہے جو تمہارے لیے پھر واپس لے آئے گا اس بہتے ہوئے پانی کو، سطح زمین سے نیچے چلا جائے تو کیا تم انتظام کرو گے، یہ ساری قدرت کی نشانیاں دکھائیں کہ غور کرنے والے دیکھ کر